वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब के दौरे पर रियाद पहुँच गए। डिप्टी गवर्नर रियाद शाहज़ादा अब्दुर्रहमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म फ्यूचर इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। शहबाज शरीफ की सऊदी वली-ए-अहद शाहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात का इम्कान। आलमी रहनुमाओं और सनतकारों से भी मुलाकातें मुतवक्के। वज़ीर-ए-आज़म दौरा सऊदी अरब के बाद कतर जाएंगे। एशियाई तरक्याती बैंक ने पाकिस्तान के लिए $50 करोड़ कर्ज की मंजूरी दे दी। रकम माहौलियाती तब्दीली और कुदरती आफात से तहफ़्फ़ुज़ पर खर्च की जाएगी। पेशावर हाई कोर्ट ने बुशरा बीबी की हिफाजती ज़मानत दे दी। दर्ज मुकदमात में 14 रोज़ तक गिरफ्तार न करने का हुक्म। नैब और FIA समेत तमाम इदारों से मुकदमात की तफसील तलब। दूसरी जानिब तोशाखाना 2 केस में बानी और बुशरा बीबी पर एक बार फिर फर्द जुर्म आयद न हो सकी। बुशरा बीबी की हाज़री इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर कर ली गई। 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला सुनाने से रोकने का हुक्म बरकरार। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बानी PTI और बुशरा बीबी की दरखास्तों पर समाअत। हमें रिकॉर्ड देखने के लिए वक्त दिया जाए, 2 हफ्ते बाद समाअत रख लें। नया प्रोसिक्यूटर की इस्तदा। अदालत ने दरखास्त 7 नवंबर तक मुलतवी कर दी। बैरिस्टर गौहर की इस्टेब्लिशमेंट से डील और पार्टी में फॉरवर्ड ब्लॉक की तरदीद। कहते हैं किसी से कोई डील नहीं हुई, बोगस केसेस से रिलीफ मिलना ही था। पार्टी में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं, सिर्फ इख्तलाफ राय है। पार्टी वर्कर और लीडर बानी की क़यादत में मुत्तहिद हैं। फवाद चौधरी का फैसला बानी PTI खुद करेंगे। PTI का जुडिशल कमीशन का हिस्सा बनने का फैसला। कमीशन में शमूलियत के लिए 7 नामों की फहरिस्त तैयार। बैरिस्टर गौहर, अली जफ़र, उमैर नियाजी, उमर अयूब और असद कैसर शामिल। लतीफ़ खोसा और अली मोहम्मद खान के नाम भी इब्तदाई फहरिस्त में शामिल। सदर आसिफ अली जरदारी का दौरा चीन तय पा गया। सदर आइंदा माह 4 से 7 नवंबर तक बीजिंग का दौरा करेंगे। चीनी हम मनसब से मुलाकात होगी। 5 नवंबर को शंघाई आलमी नुमाइश में शिरकत करेंगे। वज़ीर आला मरीम नवाज से स्वीडन की सफ़ीर की मुलाकात। तालीम, सेहत, IT, ज़राअत और माहौलियात के अमूर पर तबादला ख्याल। तिजारती ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत देने पर जोर। स्वीडिश सफ़ीर ने इक़लियती अमूर और ख़वातीन के हकूक़ के लिए हुकूमत के इक़दामात को सराहा। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी से वाइट बॉल टीम के कप्तान मोहम्मद रिजवान और नायब कप्तान सलमान आगा की मुलाकात। मोहसिन नकवी का टीम के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। कहा ऑस्ट्रेलिया और जिम्बाब्वे सीरीज़ में कौम को टीम से अच्छी कारकर्दगी की तवक्को है। मुत्तहद होकर खेलना और आखिरी बॉल तक लड़ना कामयाबी की ज़मानत है। बड़े सरकारी इदारों ने लेस्को के अरबों दुबा लिए। बिजली बिलों की मद में वाजिबात जमा नहीं कराए। FPR IG जेल खानाजात के दफ्तर की बिजली काट दी गई। लेस्को के मुताबिक बिलों की अदायगी के बाद कनेक्शन बहाल होंगे। बानी PTI से मुतालिक अरकान कांग्रेस का ख़त अमरीकी सदर को मौसूल। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर ने तस्दीक कर दी। वाशिंगटन में प्रेस ब्रीफिंग के दौरान बताया कि मेंबरान को मुनासिब वक्त पर ख़त का जवाब देंगे। अमरीका पाकिस्तान में जमहूरियत को फलते फूलते देखना चाहता है। जमहूरी अमल में शिरकत हर किसी का बुनियादी हक है। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान के 60 से ज़ायद अरकान ने जो बाइडन को ख़त लिखा था। इमान मज़ारी और उनके शौहर का 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने जिस्मानी रिमांड पर महफूज फैसला सुना दिया। प्रोसिक्यूशन की जानिब से 30 दिन के रिमांड की इस्तदा की गई थी। ब्लैक मनी कहाँ से आती है, मंसूबा बेनकाब। पेशावर में CTD ने दहशतगर्दों के सहूलतकार अपने अहलकार समेत 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। तर्जुमान के मुताबिक ASI CTD नोमान ने निजी कार्गो ट्रक से 12 किलो सोना लूटा। सोना फरोख्त करके आधी रकम TTP, बाकी आपस में तकसीम करने का मंसूबा था। सुप्रीम कोर्ट बार के सालाना इंतखाबात। पोलिंग मुकम्मल होने के बाद गिनती का अमल शुरू। सदर के लिए आसमा जहांगीर ग्रुप के मियां मोहम्मद रऊफ और हामिद खान ग्रुप के मुनीर अहमद काकड़ में सख्त मुकाबला। 4021 वोटर्स ने हक राय दही इस्तेमाल किया।
پراؤڈ مومنٹ کیا تھا؟ ایشین گیمز کے لیے جب میں وہاں سے میڈل لیا اور پاکستان کا ترانہ پڑھا گیا. آپ اولمپکس میں کیوں نہیں گئی؟ گورنمنٹ سپورٹ نہیں تھی. میں اگر آفس میں چلی جاتی ہوں تو مجھے بتانا پڑتا ہے کہ آئی ایم اے انٹرنیشنل پلیئر, میں ایشین گولڈ میڈلسٹ ہوں, لیکن مجھے بھی چپراسی کی جگہ باہر پہ بیٹھ کے ویٹ کرنا پڑتا ہے. جب آپ کو آ کے کوئی پوچھتا نہیں ہے نا تو. ناظرین, میرے ہاتھ میں اس وقت موجود ہے انسٹا 360 ایس پرو نامی ایک کیمرہ. یار اس کیمرہ کے اگر فیچرز میں آپ کو بتانے لگوں نا تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ آپ آج تک گو پرو کیوں کرتے رہے. اگر رات کی گہری تاریکی میں چڑیل یا پھر کوئی بھٹکی ہوئی روح آپ کو راہ چلتے ہوئے اچانک سے پیچھے سے دبوچ لے تو کیا آپ اپنے خوف پر قابو پا سکیں گے؟ جدید دور میں سوشل میڈیا کا بڑھتا رجحان مد نظر رکھتے ہوئے 24 نیوز پھر سب سے آگے. 24 نیوز آج سے ایک نیا ڈیجیٹل چینل 24 پلس متعارف کرا رہا ہے. پلیٹ فارم یوٹیوب، فیس بک، انسٹاگرام، ٹک ٹاک پر خصوصی پروڈکشنز پیش کرے گا. مختلف شعبہ زندگی سے متعلق پوڈ کاسٹ اور دستاویزی فلمیں پیش کرے گا. مختصر کہانیاں، ٹیک ریویو، کھیلوں کا تجزیہ اور بہت کچھ 24 پلس کا حصہ ہوگا. ابھی یوٹیوب، فیس بک اور انسٹاگرام پر 24 پلس کو سبسکرائب کریں. لاہور دوسرے ہفتے بھی آلودگی کے نرغے میں. فضا آلودہ ترین اور گیسز زہریلی ہو چکی. لاہور آج بھی دنیا کا آلودہ ترین شہر قرار. شرح 273 ریکارڈ. گلے کی بیماریاں، نزلہ، زکام اور کھانسی بھی عام ہو گئی. ماہرین ماحولیات نے فضا کو مضر صحت قرار دے دیا. درجہ حرارت 30 ڈگری ریکارڈ. شہر میں بارش کا کوئی امکان نہیں. ملک کے مختلف شہروں میں بارش، پہاڑوں پر برف باری. مانسہرہ میں بابو سر ٹاپ اور بٹاکنڈی میں وقفے سے برف باری. پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی. بٹاکنڈی سے بابو سر ٹاپ تک شاہراہ قاغان ٹریفک کے لیے بند. مظفر آباد اور گرد و نواح میں بارش. نیلم اور جہلم ویلی میں بارش سے موسم سرد ہو گیا. اسلام آباد میں بارش کی پیش گوئی. راوی شہر میں گزشتہ 4 ہفتوں سے اسموک کے خاتمے کے لیے آپریشن. مزید 2 کارخانے سیل کر دیے گئے. ڈپٹی ڈائریکٹرز وقار احمد اور نادیہ طاہر نے ماحولیات، لیگل ٹیم اور پولیس کے ہمراہ آپریشن کی قیادت کی. روڈا انتظامیہ کی صنعتی زون داخلی حصے پر تجاوزات کے خلاف بھی کارروائیاں جاری. حزب اللہ نے نعیم قاسم کو نیا سربراہ منتخب کر لیا. عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق نعیم قاسم حسن نصراللہ کی شہادت کے بعد سے حزب اللہ کے عبوری سربراہ کے طور پر معاملات دیکھ رہے تھے. اسرائیل نے 1 ماہ پہلے حسن نصراللہ کو بیروت میں شہید کیا تھا. شمالی غزہ میں اسرائیلی فوج کے محاصرے کو 24 روز ہو گئے. صہیونی فوج کی دہشت گردی سے اموات کی تعداد 1000 ہو گئی. 48 گھنٹے کے دوران 96 فلسطینی شہید، 200 سے زائد زخمی ہوئے. فضائی حملے میں 3 صحافیوں سمیت 11 فلسطینی شہید ہوئے. اسرائیلی کابینہ نے اقوام متحدہ کی ایجنسی انروا پر پابندی کا بل منظور کر لیا. ڈونلڈ ٹرمپ یا کمیلا ہیرس؟ امریکہ میں صدارتی جنگ کون جیتے گا؟ امریکہ میں صدارتی الیکشن میں 7 روز رہ گئے. 2 ریاستوں میں قبل از وقت ووٹنگ کا عمل سبوتاژ کرنے کی کوشش. واشنگٹن اور وینکوور میں نصب 3 بیلٹ باکسز میں آگ لگا دی گئی. امریکہ میں 3 کروڑ 80 لاکھ شہری قبل از وقت ووٹ اور میل ووٹ کا حق استعمال کر چکے. دوران کانسرٹ خاتون کی فرحان سعید سے مائک چھیننے کی کوشش. خاتون نے سٹیج پر چڑھ کر کانسرٹ رکوا دیا. گلوکار معذرت کرتے ہوئے کانسرٹ چھوڑ کر چلے گئے. اور دنیائے فٹ بال کا سب سے بڑا ایوارڈ بیلن ڈیور اسپین کے کھلاڑی کے نام. روڈری رواں برس یورپین چیمپئن شپ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے تھے. روڈری بیلن ڈیور ایوارڈ جیتنے والے تیسرے اسپانوی فٹ بالر ہیں. خواتین کی کیٹیگری میں بارسلونا کی ایتانا بونماٹی نے دوسری بار یہ اعزاز اپنے نام کیا.